अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैर आफियत से होंगे, अमन व अमान के साथ होंगे और अपने परवरदिगार के हम सब मिलकर शुक्रगुजार हैं कि उसने आज फिर से हमें ज़िंदगी का एक और मौका दिया। अल्हम्दुलिल्लाह मोहलत दी और एक दूसरे से बातचीत करने का मौका दिया। बेशक ज़िंदगी है तो हम बात भी कर रहे हैं एक दूसरे से अपने ख़यालात शेयर भी करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह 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 परवरदिगार का एहसान है कि उसने हमें फिर से अपनी इबादत का मौका दिया और फिर से हमें अपने शुक्र का मौका दिया। अल्हम्दुलिल्लाह हमें मौका दिया कि हम अपनी बहुत सारी कोताहियों पर गौर करें, उन्हें देखें और उनको बेहतर से बेहतर बनाने की कोशिश करें। किसे? कोताहियों की जगह बेहतरीन आमाल को, और उन्हें फिर बेहतर से बेहतर बनाने की कोशिश करें। इंशाअल्लाह परवरदिगार हमें हिम्मत दे, ताकत दे, आपको, हमें, मुझे, हम सबको इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ कि हम अपने परवरदिगार के बेहतरीन शुक्रगुज़ारों में शुमार हो सकें इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। आज जुमेरात का दिन है और आइए आज हम सब मिलकर जुमेरात के दिन की दुआ का तर्जुमा सुनते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अऊज़ु बिल्लाहि मिन शर्रि शैतान नेलाइन रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमद उस खुदा के लिए है कि जिसने अपनी कुदरत से तारीक रात को ख़त्म किया और रोशन दिन को अपनी रहमत से वजूद बख्शा और मुझ पर भी अपनी रोशनी बखेरी और मैं उसकी नेमत से मुस्तफ़ीद होती हूँ। किस नेमत से मुस्तफ़ीद होते हैं हम? जब हमारी आँख खुलती है तो अल्लाह ताला ने हमें ज़िंदगी का एक और दिन दे दिया होता है, नवाज दिया होता है अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन हम समझते हैं कि शायद बस सुबह हमारी आँख खुली है ना, एक नॉर्मल सा दिन है। नहीं, ये परवरदिगार की इजाज़त से हमें फिर से एक नई ज़िंदगी का दिन मिला होता है अल्हम्दुलिल्लाह। और मुझ पर भी अपनी रोशनी बखेरी और मैं उसकी नेमत से मुस्तफ़ीद होती हूँ। ए मेरे माबूद, जिस तरह तूने मुझे आज के दिन ज़िंदा रखा उसी तरह आइंदा भी ज़िंदा रख और अपने नबी बरहक हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद वअज्जिल फ़रजहुम अजमईन और उनकी आले पाक पर रहमत फरमा। मुझे आज और दीगर रातों और दिनों में हराम काम करने, गुनाह कमाने से दागदार ना बनाना। आज के दिन में जो भलाई है, बाद में आने वाले इन्हीं दिनों में जो भलाई है मुझे अता फरमाना। मुझे उस दिन के शर से, जो कुछ इसमें है उसके शर से और उसके बाद भी शर से बचाना। ए मेरे माबूद, मैं इस्लाम के ज़रिए से तेरी तरफ मुतवस्सिल होती हूँ, कुरान के एहतराम के साथ तुझ पर भरोसा करती हूँ। मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद को तेरे हजूर अपना शफ़ी बनाती हूँ। पस ए मेरे माबूद, जिस ज़मानत के साथ मैं अपनी हाजत बरारी की उम्मीद रखती हूँ उस पर तवज्जो फरमा। ए सबसे ज़्यादा रहम करने वाले या मेरे माबूद, इस जुमेरात में मेरी 5 हाजात को पूरा फरमा दे कि सिवाय तेरे करम के कोई उसकी गुंजाइश नहीं रखता और सिवाय तेरी नेमतों के कोई उसकी ताकत नहीं रखता। ऐसी सेहत और सलामती अता फरमा के जिसके ज़रिए तेरी अताअत पर क़ुव्वत हासिल हो। ऐसी इबादत की तौफ़ीक दे जिसमें तेरे अज़ीम सवाब की हक़दार बन जाऊँ। रिज़्क़ हलाल से मेरी हालत में कुशादगी फरमा। खौफ़ व ख़तरे के मौक़ा पर अपने अमान के ज़रिए महफूज फरमा। गमो आलाम के हजूम में मुझे अपनी पनाह में रख और रहमत नाजिल फरमा। मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, उनमें से मेरे लिए तवस्सुल को रोज़े क़यामत नफ़ा देने वाला शफ़ी बना के तू सबसे ज़्यादा रहम करने वाला है। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। परवरदिगार आलम से दुआ करते हैं मौला कि तूने जो हम पर करम किया है ये ज़िंदगी का, तो परवरदिगार हमें इस ज़िंदगी को तौफ़ीक दे के बेहतरीन से बेहतरीन कामों में, बेहतरीन से बेहतरीन आमाल में हम ये वक्त गुजार सकें इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। और हमने जो इबादत, जो हाजात, जो दरख्वास्तें अपने परवरदिगार के दरबार में रखी हैं, परवरदिगार से दुआ करते हैं कि मौला मोहम्मद वाले मोहम्मद के पाक घराने पर अपनी ख़ास और ख़ास रहमत नाजिल फरमा। उनके सदक़े, उनके वास्ते से, उनके वसीले से, उनके तुफ़ैल उन हाजात को अपने दरबार में कबूल व मकबूल फरमा। हमारे ज़ाहिर को भी खूबसूरत बना, लेकिन ज़ाहिर के साथ साथ हमारे बातिन को भी अपने प्यारे नूर से, अपनी मोहब्बत के नूर से चमका दे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। हमारे दिलों को, हमारे सीनों को कुशादा फरमा कि हम बाज़र्फ़ हों, बड़े दिल वाले हों इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। छोटी छोटी बातों को, गलतियों को, कोताहियों को इग्नोर कर सकें और अपने बंदों को उसी तरीके से माफ़ करें कि उनसे जब कोई बात बुरी लग जाती है, उनके उनके गलत रवैयों पर जब दिल दुखता है, तो परवरदिगार हमें तौफ़ीक अता फरमा हम उनको उसी तरीके से माफ़ कर सकें कि जिस तरह हम उम्मीद रखते हैं अपने परवरदिगार से कि हमारा परवरदिगार हमें माफ़ कर देगा, कि वो गफ़ूर और रहीम है, कि अपने परवरदिगार की जो खूबियाँ उसमें हैं वही खूबियाँ तो उनमें भी होनी चाहिए ना, कि जिनको उसने अपना खलीफा बनाकर भेजा, कि हम इंसान हैं, हमें उसने अशरफुल मखलूक़ात बना के भेजा है, यानी अपना खलीफा भी कहा है कि
پروردگار نے انسان کو اپنا خلیفہ بنا کر بھیجا ہے، تو محمد و آل محمد کے صدقے دعا کرتے ہیں پروردگار جو مقام تو نے ہمیں دیا اپنے کرم سے، جو درجہ تو نے ہمیں اتنا خوبصورت ہمارے بغیر کہے ہمیں عطا فرما دیا پروردگار، اس مقام کے بعد ہمیں اور کیا مقام چاہیے، اس مقام کے بعد ہمیں اور کیا خوبصورتی چاہیے اور کیا درجہ چاہیے پروردگار محمد و آل محمد کے صدقے ہم دعا کرتے ہیں پروردگار اس مقام کو سلامت رکھنا، جناب رسول خدا کے صدقے پروردگار جو عزت تو نے ہمیں دی ہے وہ عزت اپنی امان میں رکھنا اور اس عزت میں اضافہ فرمانا مولا، اس میں کمی نہ آنے دینا انشاءاللہ، اور محمد و آل محمد کے صدقے میں شکر بھی ادا کرتے ہیں اپنے پروردگار کا اور پھر اپنے محمد و آل محمد کا، اپنے نبیوں کا، اپنے ائمہ معصومین علیہ الصلوۃ والسلام کا، ان ہستیوں کا کہ جنہوں نے ہمیں یہ پہچان کروائی کہ دین اسلام نے عورت کو کتنا بڑا مقام دیا ہے، کتنا ماڈرن بنا دیا، ماڈرن سب سے زیادہ تو اسلام نے ہمیں بنا دیا ہے۔ اسلام سے پہلے جو جاہلیت تھی، بچیوں کو پیدا ہوتے درگور کر دیا جاتا تھا، زندہ درگور کر دیا جاتا تھا اور ان کو اہم کاموں میں آگے نہیں آنے دیا جاتا تھا، اہم فیصلوں میں آگے نہیں آنے دیا جاتا تھا، تو ہمارے دین نے ہمیں اتنی عزت عطا فرمائی ہے، ہمارے نبی برحق جب یہ پیغام لے کر آئے تو انہوں نے ہمیں یہ عزت، ہمارے دین نے، ہمارے اسلام نے تو ہمیں بہت پہلے ماڈرنزم دے دیا تھا، جتنا ماڈرن ہمارا اسلام ہے آئی ڈونٹ تھنک سو کہ کسی اور یقیناً حق ہے کہ کوئی اور دین ایسا ماڈرن ہے ہی نہیں جو عورت کو اتنا خوبصورت مقام دیا ہے۔ آپ دیکھیے عورت کو اسلام نے کام کرنے کی بھی اجازت دی ہے لیکن اپنی حدود میں رہ کر، باہر جانے کی اجازت دی ہے، آپ اپنے کام کے سلسلے میں لوگوں سے گفتگو کر سکتے ہیں، مل سکتے ہیں، لیکن اپنے پردے اپنے حجاب میں رہ کر آپ ہر کام کر سکتے ہیں، آپ اپنے گھر کو چلا بھی سکتے ہیں، آپ اپنے گھر کے لیے کاروبار بھی کر سکتے ہیں۔ بی بی خدیجہ الکبریٰ ہمارے لیے کتنی بڑی مثال ہے، ایک بہترین بزنس وومن تھی الحمدللہ۔ اسی طرح پھر جب کربلا کا واقعہ ہوا تو بی بی زینب علیہ الصلوۃ والسلام نے کس طرح امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے مشن کو بڑھایا اور اس کو پایۂ تکمیل تک پہنچایا، کیسے ان کا نام دنیا میں روشن کیا، اسلام کو مٹنے نہیں دیا، جس کی کوششیں کی جا رہی تھیں مٹنے نہیں دیا، اور آج دیکھیے دنیا میں اسلام کا بول بالا ہے، اور جو سب سے اول نمبر پہ، فرسٹ نمبر پر جو دین، جو ریلیجین دنیا میں آتا ہے وہ اسلام ہے، اور لوگ روز بروز ادارے اسلام میں داخل ہو رہے ہیں۔ تو اسلام نے تو بہت پہلے ہی عورت کو اتنی عزت سے نوازا تھا، جائیداد میں اس کا حق دیا تھا، اس کو ماں بنایا تو عزت دی، اس کو بیٹی بنایا تو عزت دی، اس کو بیوی بنایا تو بہترین عزت دی، اس کے ہر رشتے میں اس کے لیے خوبصورتی بھر دی، ہر رشتے میں اس کے لیے حقوق ڈالے۔ تو جتنی آزادی اور جتنی عزت اور جتنا مان اور جتنا پیار دین اسلام نے عورت کو دیا ہے کسی دین نے نہیں دیا۔ تو آج اگر ہم عورتوں کی آزادی کی بات کریں تو آج ہم کون سی آزادی کی بات کریں، ہمیں تو بہت پہلے یہ سب چیزیں مل چکی ہیں۔ اگر آزادی اس چیز کا نام ہے کہ سروں سے چادریں اتار کر پھینک دی جائیں اور اپنے آپ کو بالکل غلط لباس میں، نیم برہنہ لباس میں اگر دنیا کے سامنے پیش کیا جائے اور اپنے آپ کو سجا بنا کر دنیا کے سامنے پیش کر دیا جائے اور ہر طرح کی نامحرموں کی غلط نظریں، گندی نظریں ہم پر پڑیں، تو یہ ماڈرنزم نہیں ہے، یہ ماڈرنزم تو نہیں ہے، یہ تو جاہلیت ہے۔ تو ہم پروردگار سے دعا کرتے ہیں کہ پروردگار ہم اسی میں رہیں گے اور اسی دائرے میں ہمیں رکھنا کہ جس دائرے میں تو نے ہمیں رکھا ہے، یہ حجاب، یہ چادریں جو ہمارے سروں پر ہیں، یہی تو نے ہمیں اتنا مقدس بنا دیا، اتنا پاکیزہ بنا دیا، اتنا اعلیٰ مقام عطا کر دیا کہ ہم پر کسی کی غلط نظر نہ پڑے، ہمیں قیمتی تحفہ ہیں، اس لیے تو نے ہمیں ان چادروں سے نوازا کہ ہم اتنے قیمتی ہیں تیرے لیے، اتنی محبت کرتا ہے تو ہم سے، الحمدللہ الحمدللہ، شکر اس پروردگار کی ذات کا۔ پروردگار سے دعا کرتے ہیں پروردگار یہ چادریں ہمارے سروں پر سلامت رکھنا، یہ پردے، یہ حجاب ہمارے سلامت رکھنا، ہماری عزت سلامت رکھنا، اور جو مقام تو نے ہمیں عطا فرما دیا ہے، جو عزت تو نے ہمیں عطا فرما دی ہے پروردگارہ، جو محبت تو نے، جس محبت کا اظہار کیا ہے ہم سے پروردگار، اس میں کمی نہ آنے دینا اور ہمیں اس دائرے میں ہی رہنے دینا، اس دائرے سے ہمیں ہٹانا مت انشاءاللہ العزیز۔ پروردگار عالم سے دعا کرتے ہیں پروردگارہ جو لوگ روزی رزق کے لیے اپنے گھروں سے نکلتے ہیں، خدا ان کے علم میں حلال اور فراواں رزق عطا فرمائے، صحت سلامتی اور زندگی کے ساتھ، بچوں کے علم میں اضافہ فرمائے جو حصول علم کے لیے اپنے گھروں سے نکلتے ہیں، اور والدین کو اپنے بچوں کے سروں پہ سلامت رکھے، جو والدین دنیا سے کوچ کر گئے ہیں پروردگار اب وہ ہمارے عرب کے پاس ہیں، اور بے شک وہ تو ہے ہی 70 ماؤں سے بڑھ کر پیار کرنے والا۔ دعا کرتے ہیں پروردگار ہمارے والدین کی قبور کو جنت کے باغوں میں سے ایک بہترین باغ قرار دے اور جنت میں بہترین اور اعلیٰ مقام پہ انہیں رکھے انشاءاللہ العزیز۔ اپنے وقت کے امام کے لیے دعا کرتے ہیں کہ جو پردہ غیبت میں امام ہیں، جن کے دم سے یہ دنیا قائم ہے، دنیا میں بہت سارے آفات آتی ہیں، بلیات آتی ہیں، لیکن ان کے کرم سے، ان کی وجود، پاک وجود کے صدقے میں وہ بلائیں پھر ٹل بھی جاتی ہیں۔ تو شکر الحمدللہ کہ ہم لاوارث نہیں ہیں، ہمارا امام، ہماری ایک اللہ
की बेहतरीन हुज्जत, बरकत, जिसकी बरकत से, जिसके कदमों, जिसके वजूद की बरकत से ये दुनिया कायम है। अल्हम्दुलिल्लाह, हम दुआ करते हैं कि हमारे मौला के ज़हूर में जल्द अज़ जल्द ताजील हो और वो जहाँ हैं खुदा उनको अपनी अमान में रखे। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।